मसीह खुदावंद में मेरे अजीज़ों, हम पाक माँ कैथोलिक कलीसिया के साथ मिलकर अपने रोज़ों का आगाज़ कर चुके हैं। ये मौसम तौबा, तब्दीली, रूहानी बेदारी और मुआफ़ी का मौसम है। ये मौसम हमें मसीह यस्सु की मोहब्बत पर गौर करते हुए अपने मनफी रवैया जात और रुझानात को तब्दील करके ख़ुद को मसीह के पाशका के लिए तैयार करने के लिए मौसम है। आज हम मसीह के सलीब पर बोले गए 7 कलमात में से पहला कलमा जो हमारे नजात दहिंदा के मुबारक मुँह से अदा हुआ पर ध्यानो ज्ञान करेंगे कि ऐ बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। मसीह यस्सु के ये अल्फाज सिर्फ़ और सिर्फ मुक़द्दस लूका की अंजील उसके 23वें बाब की 34वीं आयत में मिलते हैं। बाकी तीनों अंजील नवीस यानी मुक़द्दस मत्ती, मुक़द्दस मरकस और मुक़द्दस यूहन्ना खामोश हैं। मुक़द्दस लूका गैर यहूदी था। मुक़द्दस लूका ने अपनी अंजील भी गैर कौमों के लिए लिखी। इसलिए मुक़द्दस लूका मसीह यस्सु के इस कलमे को बड़े वाज़े तौर पर पेश करते हैं, क्योंकि ये कलमा सलीब के नीचे तमाम इंसानों के लिए था जो मुख्तलिफ़ कौमों से ताल्लुक़ रखते थे, आया वो यहूदी थे या गैर यहूदी। सबके लिए ये माफ़ी का कलमा खुदावंद यस्सु मसीह ने अपने मुबारक मुँह से अदा किया। इस कलमे को कलमाए माफ़ी या दुआ का कलमा भी कहा जाता है। मसीह में मेरे अजीज़ों, पहला कलमा जो हमारे खुदावंद यस्सु की मुबारक ज़ुबान से अदा हुआ, उस कलमे की तफसील को जानने के लिए हम इस कलमे को 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहले हिस्से में मसीह खुदावंद खुदा बाप को बाप कहकर पुकारते हैं। इससे 2 बातें हम पर अयां होती हैं कि खुदावंद यस्सु मसीह खुदा का इकलौता बेटा है, और इस बात की शहादत ख़ुद बाइबल मुक़द्दस में हमें मिलती है। मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसके 3 बाब की 17वीं आयत में यूँ लिखा है, और देखो आसमान से एक आवाज़ ये कहती हुई आई कि ये मेरा बेटा है अल महबूब, जिससे मैं बहुत खुश हूँ। इससे साबित होता है कि खुदावंद यस्सु मसीह खुदा का इकलौता बेटा और पेलोठा है। मसीह खुदावंद खुदा को बाप कहकर पुकारते हैं। इसकी दूसरी वजह यह है क्योंकि यहूदी खुदा को बाप कहना मुनासिब नहीं समझते थे। वो अपनी ज़ुबान से भी खुदा का नाम नहीं लेते थे, मगर खुदावंद यस्सु मसीह उन पर यह बात अयां करते हैं कि खुदा के साथ उसका एक गहरा तल्लक है। वो बाप का और बेटे का एक मजबूत तल्लक है, जिससे वो ये बात हम पर और उन तमाम लोग जो सलीब के नीचे खड़े थे ये अयां करते हैं कि उसका और बाप का अटूट बंधन है। कलमे के दूसरे हिस्से में मसीह खुदावंद गुनाहगारों की शिफायत करते हैं, क्योंकि इशाया नबी के सहीफ़ा उसके 53 बाब की 12वीं आयत में यूँ मरकूम है, इसलिए मैं बथेरों को उसका हिस्सा कर दूंगा। बस उसने बथेरों के गुनाह उठा लिए और वो बदकारों का शफीक यानी शफायत करने वाला है। मसीह खुदावंद उन बदकारों का जिन्होंने उसके मुंह पर थूका, उसे कोड़े मारे, कांटों का ताज उसके सर पर रखा, और जो उसको मसलूब कर रहे हैं वो ना सिर्फ खुद माफ़ करता है बल्कि आसमानी बाप से भी दरख्वास्त करता है, उनकी शिफायत करता है कि वो उसको माफ़ करे। और इन अल्फाज में उनकी शिफायत करता है कि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। यूँ इशाया नबी के सहीफ़ा की इन आयात की तकमील होती है जो इशाया नबी ने नजात दहिंदा के बारे में पेशन गोई की थी। मसीह में मेरे अजीज़ों, मेरा और आपका नजात दहिंदा बेअमल नहीं बल्कि बाअमल है, क्योंकि उसकी तालीम
اور عمل میں تضاد نہیں بلکہ مطابقت پائی جاتی ہے۔ کلوری کے مقام پر لوگ اس کی جان لینے کو ہیں، مگر خداوند یسوع مسیح اپنے اندر پیار و محبت، دعا اور معافی جیسے عظیم جذبے کو سموئے ہوئے ہیں۔ مقدس متی کی انجیل اس کے 5ویں باب کی 44ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح خود فرماتے ہیں کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اپنے دشمنوں کو پیار کرو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا مانگو۔ اس تعلیم کو صلیب پر مسیح خداوند نے عملی جامہ پہنا دیا، اس لیے اس کلمہ کو کلمہ خیر اور کلمہ دعا بھی کہا جاتا ہے۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح کی 3 سالہ علانیہ زندگی پر دھیان و گیان کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح لوگوں کی گناہوں کی معافی کے لیے کبھی بھی باپ سے شفاعت یا درخواست نہیں کرتے تھے، بلکہ اپنے ہی الہی اختیار سے لوگوں کے گناہ معاف کرتے تھے۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کیوں خداوند یسوع مسیح نے خدا باپ سے لوگوں کے گناہوں کی شفاعت کی؟ مسیح میں میرے عزیزو، اس سوال کا جواب جاننے کے لیے ہمیں کائنات کے آغاز میں جانا ہوگا اور کائنات کے آغاز کا جائزہ لینا ہوگا۔ اگر ہم کائنات کا جائزہ لیں تو باغ عدن میں گناہ کی وجہ سے انسان کا اور خدا کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، اور اس وقت خدا نے انسان سے پھر نجات دہندہ کا وعدہ کیا۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نجات دہندہ کے طور پر باپ کا وہ مشن لے کر اس زمین پر آئے، اور وہ مشن جو خداوند یسوع مسیح کا مشن تھا آج پایا تکمیل تک پہنچتا ہے، جس مقصد کے لیے باپ نے اس کو بیٹا بنا کر اس دنیا میں بھیجا۔ عبرانیوں کے خط 9ویں باب کی 22ویں آیت میں یوں لکھا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح خون بہا کر ہمارا فدیہ دیتا ہے اور باپ سے ہماری شفاعت کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ مسیح میں میرے عزیزو، دراصل خداوند یسوع مسیح کا خون بہانا اس وعدے کو تکمیل تک پہنچاتا ہے جو باغ عدن میں وعدہ کیا گیا تھا۔ آج مسیح یسوع نے اپنا خون بہا کر ہمارے گناہ اٹھا لیے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی کے لیے تیار کیا، اور ہمیشہ کی زندگی کا دروازہ ہم سب کے لیے کھول دیا۔ اس لیے ان الفاظ میں خداوند یسوع مسیح معاف کرنے اور دوسروں کے لیے شفاعت کرنے کی بہترین مثال قائم کرتے ہیں، اور وہ ہمیں بھی یہ سکھاتے ہیں کہ ہم نے بھی معاف کرنا ہے، اور یہ نہ ہو کہ کوئی دوسرا ہم سے آ کر معافی مانگے، بلکہ ہم نے اپنے نجات دہندہ مسیح یسوع کی پیروی کرتے ہوئے معافی میں اور رحم کے کاموں میں پہل کرنی ہے، تاکہ ہم مسیح یسوع کے اچھے، سچے اور پکے پیروکار کہلا سکے۔ آمین۔